लाहौर के अंदरून शहर में वाक़ गुमती बाज़ार में 17 अप्रैल 1929 में बनी एक खूबसूरत मगर बोसीदा इमारत खड़ी है। इमारत की पेशानी पर उभरे हुए कुछ अंग्रेज़ी के हरूफ हैं, जिसमें बी है और फिर आगे के लेटर्स टूटकर गिर गए हैं और फिर के लेटर है। तारीख़ी शवाहिद इन अल्फाज को मुकम्मल करने में मददगार साबित होते हैं। ये इमारत साहूकार बुलाकी शाह की है, जो लाहौर के ज़मींदारों से लेकर आम ज़रूरतमंदों को सूद पर कर्ज देते थे। इस बिल्डिंग पर लिखा होता था बुलाकी मल एंड सन बैंकर्स लाहौर। बुलाकी मल उनका असल नाम था, मगर लाहौर वाले इज्जत से उन्हें बुलाकी शाह बुलाते थे। बुलाकी शाह से कर्ज लेने वालों में सिर्फ मुसलमान ही नहीं थे। दानिश्वर चंद्र तिरका के बकौल आधा पंजाब उनका कर्जदार था। तारीख की किताबों में बुलाकी शाह का जिक्र कैसे है, उनके कर्जदारों में कौन कौन लोग शामिल थे और तकसीम हिंद के दौरान बुलाकी शाह के ख़ानदान का क्या हुआ, सुनिए आज के BBC रीड्स में। तहरीर है हिस्टोरियन वक़ार मुस्तफ़ा की और मैं हूँ खदीजा आरिफ। आप सुन रहे हैं BBC रीड्स। बुलाकी शाह भले ही सूद पर कर्ज देते थे, लेकिन उनकी खास बात ये थी कि वो कभी भी किसी को नाउम्मीद नहीं करते थे। उनके बही खातों या रजिस्टर्स पर बड़े बड़े जमींदारों के अंगूठे या दस्तखत होते थे। लाहौर की कीमती ज़मीनें उनके पास गिरवी रखी होती थी। उनके बारे में कहा जाता था कि वो ख़वातीन को बहुत इज्जत देते थे। उनके घर में ख़वातीन के लिए अलग मसनद थी, जिस पर वो उन्हें इज्जत और एहतराम से बिठाते थे, फिर उनकी ज़रूरत दरियाफ्त करते। ख़वातीन उनके यहाँ आती तो बुरखे में थी, मगर ख़ुद को इतना महफूज समझती थी कि बुरखा उतार कर एक तरफ रख देती थी, अपनी ज़रूरियात बताती और रकम ले जाती। अगर कोई कर्ज के एवज़ अपना जेवर रखता तो लाला बेफिक्र हो जाया करते थे। पंजाब की उस दौर की माशी सूरत हाल का अहाता करते हुए मौर्रिख इश्तियाक अहमद अपनी किताब द पंजाब ब्लडीड पार्टीशन एंड क्लेंस्ड में लिखते हैं कि समाज का हर तबका किसी न किसी सतह पर साहूकार का मखरूज था, लेकिन मुसलमानों को उसकी माशी गिरफ्त सबसे ज़्यादा खटकती थी। उनके मुताबिक लाहौर की बुलाकी शाह उस आम साहूकारी निज़ाम की बेहतरीन मिसाल समझे जाते थे, जिनके सामने बड़े से बड़ा ज़मींदार भी मखरूज नजर आता। मुनीर अहमद मुनीर अपनी किताब मिटता हुआ लाहौर में मोची दरवाजे के रिहायशी हाफिज मिराजुद्दीन के हवाले से लिखते हैं कि 100 रुपये लोगे तो वो पहले 3 माह का सूद काट लेगा। बुलाकी शाह ज़िबा करता था सूद पर पैसे देकर। दानिश्वर अब्दुल्ला मलिक अपनी किताब पुरानी महफिलें याद आ रही हैं में लिखते हैं कि बुलाकी शाह से अक्सर मुसलमान ज़मींदार या निचले दरमियानी तबके के सफ़ेद पोश कर्ज लेते थे। यहाँ तक कि हमारा ख़ानदान भी बुलाकी शाह का मखरूज था। वो लिखते हैं, किताब मिटता हुआ लाहौर में ही सियासतदान और वकील सैयद अहमद सईद किरमानी के हवाले से लिखा गया है कि बुलाकी शाह के मकरूज अफराद में सूबे पंजाब के दूसरे वज़ीर आला और सियासतदान मियाँ मुमताज़ दौलताना के वालिद खान बहादुर अब्दुल यार दौलताना भी शामिल थे। अंग्रेज़ी ज़बान की एक मैगज़ीन द पाकिस्तान रिव्यू के सन 1971 के एक शुमारे में एक मज़मून निगार, जिनका नाम वाज़े तौर पर नहीं लिखा गया है, वो कहते हैं कि 1920 की दिहाई के वस्त में मेरे दादा हाजी अहमद बख्श, जो एक फ़ारसी शायर और अल्लामा मोहम्मद इकबाल के दोस्त थे, उन्होंने लाहौर में अपनी 65 कनाल ज़मीन बेचने का इरादा किया। ये ज़मीन 20,000 रुपये के एवज़ लाहौर के सबसे बड़े साहूकार बुलाकी शाह के पास रहन थी। वो लिखते हैं कि मेरे बड़ों की बिगड़ती माली हालत पर शायद फिक्रमंद होकर अल्लामा इकबाल ने मेरे दादा को ज़मीन बेचने से सख्ती से मना किया। उन्होंने कहा कि ज़मीन को किसी न किसी तरह से बचाओ, बेहतर है कि तुम कुछ जेवर बेच दो या फिर अपने चंद मकान फरोख्त करके बुलाकी का कर्ज अदा कर दो। वक्त के साथ साथ तुम्हारे पोते ख़ानदान की बिगड़ी किस्मत को संभाल लेंगे। लेकिन बदनसीबी ये हुई कि मेरे दादा ने उनकी नसीहत पर कान न धरे। सन 2013 में 104 साल की उम्र में वफात पाने वाले फोटो जर्नलिस्ट F.A. चौधरी ने अब वो लाहौर कहाँ के उन्वान तले छपे अपने तवील इंटरव्यू में सहाफ़ी मुनीर अहमद मुनीर को बताया कि बुलाकी शाह बड़े लोगों को बड़ा कर्ज दिया करते थे। मजंग के जितने बड़े भी शाह थे, उनकी हवेलियां बुलाकी शाह के पास गिरवी थी। F.A. चौधरी अपने इंटरव्यू में बताते हैं कि बुलाकी शाह के बच्चे सेंट एंथनी स्कूल में पढ़ते थे। पीटर ओबोर्न अपनी किताब वुंडेड टाइगर अ हिस्ट्री ऑफ क्रिकेट इन पाकिस्तान में लिखते हैं कि बुलाकी शाह क्रेसेंट क्रिकेट क्लब के बड़े सरपरस्तों में से एक थे। ये क्लब लाहौर के मोची दरवाजे के क्रिकेट के शायकीन रिहायशियों ने बनाया था
اور لالا امرناتھ اس کے مشہور ترین کھلاڑی تھے۔ بلاخی شاہ کے اپنے کچھ قرض داروں کے ساتھ ہونے والے جھگڑے عدالتوں میں جاتے تھے۔ ان مقدمات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان سے قرض صرف مسلمان ہی نہیں لیتے تھے۔ اکتوبر 1901 کی سول ججمنٹس نامی ایک دستاویز میں مقدمہ نمبر 96 کی تفصیلات سے علم ہوتا ہے کہ 19ویں صدی کے آخری برسوں میں بلاخی شاہ نے ریلوے کے ایک یورپی افسر کو 1500 روپے قرض ماہانہ 3% کی شرح سود پر دیا۔ برٹش آفیسر نے کچھ سود تو ادا کیا مگر اصل رقم صحیح وقت پر واپس نہ کر سکے۔ نچلی عدالتوں نے یہ کہہ کر سود کم کر دیا کہ اتنا زیادہ انٹرسٹ جائز نہیں ہے، مگر جب مقدمہ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس ہیرس کے سامنے آیا تو انہوں نے کہا کہ برٹش افسر نے قرض کا معاہدہ اپنے ہاتھ سے لکھا تھا، کسی دباؤ یا فریب کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ یوں بلاخی مل کی اپیل منظور کر لی گئی۔ عدالت نے ان کے حق میں پوری رقم یعنی 2065 روپے کی ڈگری جاری کر دی۔ برطانوی دور کے مقدمات کے ایک دستاویز آل انڈیا رپورٹر سے چیف جسٹس کینسنگٹن اور جج شاہ دین کے سامنے 2 فروری 1914 کے ایک مقدمے کا بھی پتہ چلتا ہے۔ بلاخی شاہ نے قرض کی شرط کے مطابق 2 برس کا سود ادا نہ ہونے پر دونی چند کی رہن شدہ جائیداد پر قبضے کی کوشش کی تھی، لیکن عدالت نے اسے خلاف قانون قرار دیا۔ بلاخی شاہ کو لاہور کے سب سے بڑے ساہوکار قرار دیتے ہوئے صحافی مجید شیخ نے اپنے ایک مضمون میں بیان کیا ہے کہ ایک خاص معتبر عمر رسیدہ شخص نے مجھے بتایا کہ ایک مرتبہ بلاخی شاہ کو علم ہوا کہ ان کا بیٹا طبی بازار حسن کثرت سے جانے لگا ہے، تو ایک رات وہ بھی وہاں جا پہنچے اور اپنے بیٹے کے سامنے بیٹھ گئے۔ ان کا بیٹا ناچنے والیوں پر جتنی رقم نچھاور کرتا، بلاخی شاہ اس سے دگنا نذرانہ ان کو دیتے۔ آخر دونوں باپ بیٹا خالی ہاتھ گھر لوٹے۔ اس پر بلاخی شاہ کے بیٹے کو اندازہ ہو گیا کہ وہاں یعنی بازار میں کسی کو ان سے کوئی غرض نہیں، وہ تو بس ان کی دولت کے باعث ناز نخرے اٹھاتی ہیں۔ یوں اس نے وہاں جانے کی عادت ترک کر دی۔ اس سے طبی گلی والوں کو اس قدر نقصان ہوا کہ ان کا ایک وفد باقاعدہ بلاخی شاہ کے پاس آیا اور انہیں اس رات محفل میں نچھاور کی گئی تمام رقم پیش کی اور درخواست کی کہ وہ اپنے بیٹے کو طبی گلی آنے کی اجازت دے دیں۔ بلاخی شاہ نے رقم ان سے لے لی اور کہا کہ وہ وہاں سے چلے جائیں۔ مجید شیخ لکھتے ہیں کہ مجھے یاد ہے کہ میرے والد نے مجھے بتایا تھا کہ پاکستان بننے سے پہلے بلاخی شاہ کے پوتے لاٹو شاہ یا رام پرکاش ان کے ہم جماعت اور کالج کی کرکٹ ٹیم میں ان کے ساتھی تھے۔ لاٹو اور بعد میں صحافی بننے والے مظہر علی خان صرف 2 ایسے طالب علم تھے جو اپنی کاروں میں کالج آتے تھے۔ لاٹو صرف ریشمی لباس اور مظہر علی خان کھدر کا لباس پہنتے تھے۔ تقسیم ہند پر بلاخی شاہ کے خاندان کو لاہور سے ہجرت کرنا پڑی اور جب فسادات شروع ہوئے تو قرض داروں کے رجسٹر کے صفحات لاہور کی نالیوں میں کٹے پھٹے پائے گئے تھے۔ مجید شیخ نے لکھا کہ انڈیا میں بلاخی شاہ نے اپنے رجسٹر پھاڑ دیے اور کہا کہ انہوں نے سب کو معاف کر دیا ہے۔ ثنا مہرا انڈیا کے دہرادون شہر میں رہتی ہیں، ان سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پایا، لیکن وہ سوشل میڈیا پر دعویٰ کرتی ہیں کہ بلاخی شاہ ان کے پردادا تھے۔ وہ کہتی ہیں کہ ان کی آخری وارث ان کی دادی شریمتی وجے لکشمی مہرا کورونا کے باعث انتقال کر گئی تھی۔ شادی سے پہلے ان کا نام راما کماری تھا۔ وہ ہمیشہ گمٹی بازار، وکٹوریا اسکول، نونیہال حویلی اور دوسری یادوں کا ذکر کرتی اور زندگی کے آخری لمحے تک لاہور جانا چاہتی تھی، مگر بدقسمتی سے نہ جا سکی۔ وہ 1929 میں لاہور میں پیدا ہوئی۔ یہ وہی سال ہے جب بلاخی شاہ نے گمٹی بازار میں 4 منزلہ عمارت تعمیر کی تھی۔ آج کل وہاں جوتے بنتے ہیں۔ نیچے 4 دکانیں ہیں جو چمڑے سے متعلق اشیاء مثلاً جوتے وغیرہ کا کاروبار کرتی ہے۔ ایک رنگ اور کیمیکل کی دکان بھی ہے۔ لاہور کی گمٹی بازار میں جہاں یہ بوسیدہ عمارت واقع ہے، وہاں کے زیادہ تر لوگوں کو شاید آج یہ معلوم بھی نہ ہو کہ اس کا مالک بلاخی شاہ کون تھا، یعنی وہی شخص جن کا آدھا شہر مخروص تھا۔ BBC ریڈز کے ذریعے ہماری یہی کوشش ہے کہ BBC اردو کی ویب سائٹ کی وہ سٹوریز جن میں آڈینس کی دلچسپی زیادہ نظر آتی ہے انہیں اور بھی زیادہ لوگوں تک کیوں نہ پہنچایا جائے۔ تو ہم پڑھیں اور آپ سنیے اور اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو بھی سنائیے۔